अस्सलामुअलैकुम। शमीम आरा प्रोडक्शन के तहत बनाई जाने वाली रज़िया भट्ट के नावल से माखूज इस फिल्म की सरमायाकार शमीम आरा और मोहम्मद उस्मान थे, जिसका स्क्रीन प्ले अली सुफियान आफाकी और डायलॉग मसरूर अनवर ने तहरीर किए। फिल्म के हिदायतकार लईक अख्तर थे। अक्सबंदी का काम कामरान मिर्जा ने अदा किया। उर्दू जुबान की ये फिल्म शाहनूर स्टूडियो लाहौर में तैयार की गई और 1968 की इस 92 नंबर पर रिलीज होने वाली फिल्म का नाम था साइका। फिल्म के अहम अदाकारों में शमीम आरा, मोहम्मद अली, लहरी, जमुरद, रागिनी, नबीला, साबिरा सुल्ताना, निघत सुल्ताना, कवि, असद जाफरी, शाकिर, छमछम, एमडी शेख, कलावती और बेबी जुगनू के साथ मेहमान अदाकार के तौर पर दर्पण और तालिश शामिल थे। इस फिल्म की कहानी क्या थी, आइए देखते हैं। फिल्म की कहानी एक नवाब अदाकार तालिश के खानदान से शुरू होती है, जो अपनी बीवी अदाकारा रागनी, बेटे ताहिर अदाकार दर्पण, अरशद अदाकार शाकिर और फखर अदाकार कवि के साथ खुश और खुरम जिंदगी गुजारता है। इनमें ताहिर को एक पहाड़ी लड़की नाजी अदाकारा शमीम आरा से मोहब्बत हो जाती है। घर बात करने पर नवाबी आन आड़े आ जाती है, जिस पर ताहिर घर छोड़कर नाजी से शादी कर लेता है। ताहिर की जुदाई में नवाब बीमार पड़ जाता है और डॉक्टर के मशवरे के बाद ताहिर को वापस बुलाया जाता है, जो अपने साथ नाजी को भी ले आता है। अब तमाम घर वाले खसूसन खवातीन नाजी से बुरा सलूक शुरू कर देते हैं, लेकिन ताहिर की बहन अंजुम अदाकारा साबिरा सुल्ताना नाजी का बहुत ख्याल रखती है। आखिर ताहिर का बाप नवाब मर जाता है और उसी दिन नाजी एक बेटी को जन्म देती है। अब घर में मौजूद खवातीन का सलूक नाजी से और बदतर हो जाता है और ताहिर की खालाजाद फौजिया, जो ताहिर को पसंद करती है, वो नाजी को डराना धमकाना शुरू कर देती है, जिसकी वजह से जहनी दबाव का शिकार नाजी खुदकुशी कर लेती है। नाजी की जुदाई में ताहिर भी इस दुनिया से रुखसत हो जाता है और उनकी बेटी साइका अदाकारा बेबी जुगनू अब घर वालों की नजरअंदाजी का शिकार होना शुरू हो जाती है, जो सिर्फ अपनी फूफी अंजुम की मोहब्बत के साए तले परवान चढ़ती है। अंजुम नाजी के लिए एक आया रख लेती है। वक्त गुजरता जाता है और साइका अदाकारा शमीम आरा जवान हो जाती है। इसके साथ घर के दूसरे अफराद के बच्चे, जिनमें रेहान अदाकार मोहम्मद अली, समीरा अदाकारा जमुरद, असद अदाकार लहरी, फर्रुख अदाकार असद जाफरी वगैरह भी जवान हो जाते हैं। मगर अपने माँ बाप के जेरे असर रहते हुए सब साइका को मनहूस समझते हैं। रेहान और समीरा एक दूसरे को पसंद करते हैं, लेकिन रेहान की बेरुखी के बावजूद साइका दिल ही दिल में उसे पसंद करने लगती है। तमाम कजन्स मिलकर साइका को हर वक्त बेतौकीर करते रहते हैं। अब घर में समीरा और रेहान की शादी की बात पक्की होने लगती है। इस बात की इत्तला फर्रुख रेहान को देता है और मजाकन कह देता है कि उसकी शादी साइका से हो रही है, जिस पर रेहान भड़क कर साइका के मुतालिक नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल करता है। यह सब कुछ साइका सुन लेती है और इत्तेफाक से रेहान भी साइका को देख लेता है और दिल ही दिल में अपने आप को उसका मुजरिम गर्दानता है। अब उसका जमीर दिन रात उसे मुलामत करता है और वो साइका के करीब होकर उससे माफी मांगने की कोशिश करता है, मगर अब की बार साइका उसे नजरअंदाज करती है। रेहान की यही शर्मिंदगी उसकी मोहब्बत में तब्दील हो जाती है। साइका के रवैये से मायूस होकर वो मुल्क छोड़ने का फैसला कर लेता है। साइका को अपनी आया से इस बात का पता चलता है तो वो रेहान के कमरे की तरफ जाती है, मगर वहां रेहान असद से अपनी और साइका के हवाले से मोहब्बत का इजहार कर रहा होता है। साइका ये सुनकर खुशी से पागल हो जाती है और खुद आकर रेहान को जाने से मना करती है। यूं दोनों के दरमियान मोहब्बत की शमा रोशन हो जाती है। रेहान की सालगिरह के मौका पर उसकी दादी उसे एक खानदानी माला देती है ताकि वो समीरा के गले में पहनाकर मंगनी की रस्म अदा करे, मगर रेहान वो माला साइका के गले में पहना देता है, जिस पर घर में तूफान खड़ा हो जाता है। दादी रेहान को बुलाकर उस पर गुस्सा होती है, जिस पर रेहान भी दादी की हर बात का भरपूर जवाब देकर आखिरकार उसे कायल कर ही लेता है। यूं दोनों की शादी पर खानदान वाले राजी हो जाते हैं, लेकिन समीरा की माँ फौजिया पिस्तौल लेकर साइका के कमरे में जाकर उसे मारने की कोशिश करती है कि उसी दौरान साइका की आया उसका हाथ पकड़कर साइका को बचा लेती है और तब वहां इंकिशाफ होता है कि साइका की आया असल में उसकी मां नाजी ही होती है, जो खुदकशी करने की कोशिश करते हुए बच जाती है। और ताहिर की मौत का पता चलने के बाद अंजुम यानी अपनी नंद की मदद से साइका की आया बनकर इस घर में साइका की परवरिश करती है। नाजी फौजिया के जुल्म के बारे में भी बताती है, जिसे सुनकर दादी का पारा हाई हो जाता है, मगर नाजी के कहने पर उसे माफ कर दिया जाता है और यूं नाजी और साइका को घर
گھر میں ان کا اصل مقام مل جاتا ہے اور کہانی ختم ہوتی ہے۔ ناظرین، ایک خوبصورت کہانی، بھرپور کاسٹ، شاندار اداکاری اور خوبصورت نغمات سے مزین یہ فلم ایک کلاسک فلم تھی جس میں خوبصورت اداکاری کے ساتھ ساتھ سسپینس اور ڈرامہ مکمل طور پر موجود تھا۔ شمیم آرا کی شاندار اداکاری سے سجی فلم ان کے عظیم اداکارہ ہونے کا ایک پکا ثبوت ہے۔ نائلہ اور لاکھوں میں ایک کے بعد یہ فلم شمیم آرا کی اداکاری پر ثبت کی ہوئی ایسی مہر ہے جس نے ان کو بڑی اداکاراؤں کی صف میں لا کھڑا کیا۔ آہو چشم راگنی کا کردار باوقار تھا جس سے انہوں نے بھرپور انصاف کیا۔ نگہت سلطانہ، نبیلہ، زمرد، لہری، اسد جعفری اور تمام دوسرے فنکار اپنے کرداروں کے ساتھ بھرپور طریقے سے انصاف کر گئے۔ محمد علی کا شروع میں سائقہ سے اجتناب اور بعد میں اس کی محبت میں پاگل ہو کر اسے اپنانا ایک زبردست سچویشن تھی جس سے فلمی دنیا کے ان کے قداور ہونے کا ثبوت ملتا ہے کہ وہ شروع سے ہی بڑے فنکار تھے۔ اس فلم کا میوزک کیا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ مالا، نسیم بیگم، رونا لیلا، مہدی حسن اور احمد رشدی کے گائے گانوں کی شاعری مسرور انور نے کی، جن کا میوزک نثار بزمی نے ترتیب دیا۔ 6 گانوں پر مشتمل اس فلم میں مالا کے جو ہم گزار رہے ہیں وہ زندگی تو نہیں، یہ گیت اداکارہ شمیم آرا پر پکچرائز ہوا۔ جو ہم گزار رہے ہیں وہ زندگی تو نہیں، تیری تصویر میں جو بات ہے وہ تجھ میں کہاں، یہ گیت بھی اداکارہ شمیم آرا پر ہی عکس بند کیا گیا۔ تیری تصویر میں جو بات ہے وہ تجھ میں کہاں۔ رونا لیلا کا آجا تیرے پیار میں ہے دل بے قرار، یہ گیت بھی اداکارہ شمیم آرا پر ہی فلمایا گیا۔ آجا تیرے پیار میں ہے دل بے قرار، یہ پیاسی نگاہیں کرے تیرا انتظار۔ مہدی حسن کا ایک ستم اور میری جان ابھی جان باقی ہے، یہ گیت اداکار محمد علی پر شوٹ ہوا۔ ایک ستم اور میری جان ابھی جان باقی ہے۔ مالا اور نسیم بیگم کا حسن کا جلوہ بجلی بن کر کب کس پر گر جائے، یہ گیت اداکارہ چھم چھم اور ساتھی اداکارہ پر پکچرائز کیا گیا۔ احمد رشدی اور مالا کا مشہور زمانہ گیت اے بہارو گواہ رہنا، اے نظارو گواہ رہنا، یہ گیت اداکار محمد علی اور اداکارہ شمیم آرا پر عکس بند کیا گیا۔ اے بہارو گواہ رہنا، اے بہارو گواہ رہنا، اے نظارو گواہ رہنا، اے نظارہ گواہ رہنا۔ ناظرین، یہ فلم 13 سپتمبر 1968 بروز جمعہ کو پاکستان بھر میں ریلیز ہوئی۔ کراچی کے اوڈین، لگژری، پلازا، سوسائٹی، امپیریل اور لاہور کے ناز میں اس فلم کی نمائش کی گئی۔ اوڈین سنیما میں 62 ہفتوں کے بعد اس فلم نے گولڈن جوبلی منائی اور باقی سرکٹ میں 21 شاندار ہفتے گزارنے کے بعد نہ صرف اس فلم نے 5واں سپر ہٹ درجہ حاصل کیا بلکہ اس فلم نے بہترین فلم ساز شمیم آرا، بہترین رائٹر رضیہ بٹ، بہترین ڈائلاگ مسرور انور، بہترین اداکارہ شمیم آرا، بہترین اداکار محمد علی، بہترین موسیقار نثار بزمی، بہترین شاعر مسرور انور اور بہترین گلوکار مہدی حسن کی مد میں سال کے سب سے زیادہ نگار ایوارڈ یعنی کہ 9 ایوارڈ بھی حاصل کیے اور پاکستان کے ماضی میں ایک شاندار اور کلاسک فلم کا اضافہ کر گئی۔ تو یہ تھا فلم سائقہ کا ایک مکمل ریویو۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کیجئے۔ گلفام کو اجازت دیجئے، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں ایک نئی فلم کے ریویو کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔